की मिनिस्ट्री से मिले, तो ये जो दुनिया के अंदर एक मोजा हुआ है चाइना में 30 साल में, कभी भी दुनिया में मुल्क ने इतनी तेज़ी से तरक्की नहीं की और कभी भी लोगों को इस तरह इतनी तादाद में गुर्बत से निकाला हो। 70 करोड़ लोगों को 30 साल में गुर्बत से निकालना ये दुनिया की तारीख में एक बहुत बड़ा मौजज़ा है। तो उनसे जब हमने और भी क्या उनकी कामयाबी की क्या राज थे, और भी थे, लेकिन सबसे जो चीज़ स्टैंड आउट की वो उनकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। हमारी बदकिस्मती शॉर्ट टर्म प्लानिंग, 5 साल इलेक्शन के होते हैं, गवर्नमेंट आती है, सोचती है कि मैं कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट करूं जो इलेक्शन से पहले मैं लोगों को दिखाऊंगा कि देखो ये कितना अच्छा प्रोजेक्ट है, और उसको फिर करोड़ों रुपया उसकी पब्लिसिटी करके तो उसके ऊपर इलेक्शन जीतने की कोशिश करो। ये हमारे में और चाइना में एक स्टार्क डिफरेंस है। चाइना की जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग है वो, यानी जो उन्होंने हमें अपने प्लान्स बताए, वो इतनी आगे तक है। अब पाकिस्तान का आ जाए कि हमने आज जो इतने बड़ी हम ये मसले में पड़े हुए हैं, महंगी बिजली, इसके पीछे क्या, यानी हमने, ऑब्वियस है कि हमने कोई ना कोई चीज़ तो गलत की होगी कि सबसे सस्ती बिजली से सबसे महंगी बर्रे-सगीर में बिजली अब हम बना रहे हैं। और उसकी वजह यह है शॉर्ट टर्म प्लानिंग। कोई लॉन्ग टर्म सोच नहीं थी, कोई आगे का अपने आने वाली जनरेशन्स की नहीं फिक्र थी, कोई हमें ये नहीं सोचा कि हम वेल्थ क्रिएट कैसे करेंगे। जब तक इंडस्ट्रियलाइज नहीं होंगे तो वेल्थ क्रिएशन नहीं होगी, वेल्थ क्रिएशन नहीं होगी तो मुल्क कभी भी ऊपर नहीं जा सकता। और वो जो उसके साथ दूसरी चीज़ नॉलेज इकॉनमी। अब सिंगापुर, छोटा सा सिंगापुर है, हमारे सामने देखते देखते 300 अरब से ज़्यादा उनकी एक्सपोर्ट्स हैं, 50-60 लाख लोग हैं। हमारा कहाँ से पाकिस्तान गया, जबकि हमारी एक्सपोर्ट्स 60s के अंदर एक वक्त पे हांगकांग जितनी थी। हमारी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन 3-4 एशियन टाइगर्स के मुकाबले में पाकिस्तान की इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन थी। और कहाँ आज के हमारा 25 अरब डॉलर एक्सपोर्ट्स और उनकी छोटे से सिंगापुर की 300 अरब डॉलर से ऊपर। तो ये सिर्फ इसलिए कि शॉर्ट टर्म, कोई लॉन्ग टर्म थिंकिंग नहीं थी, प्लानिंग नहीं थी। और इसकी जो सबसे बड़ी मिसाल है वो हमारी, जो हमने अपनी बिजली से किया कि पाकिस्तान में इतना ज़्यादा पोटेंशियल था हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का, उसको छोड़ के हमने ये महंगे इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर ये पावर स्टेशन बनाने शुरू किए। और जब पता भी था कि आगे जाके हमें मुश्किल पड़ेगी, बिजली महंगी हमारी हो जाएगी, रुपया गिरेगा, जैसे रुपया गिरेगा बिजली की कीमत ऊपर चली जाएगी, बिजली की ऊपर जाएगी। हमारा मुकाबला है जो साउथ एशियन, बांग्लादेश से, हिंदुस्तान से, तो उनके साथ आहिस्ता आहिस्ता हम अनकम्पेटिटिव हो गई हमारी एक्सपोर्ट्स, और बजाय ऊपर जाने के नीचे आनी शुरू हो गई। तो ये जो मुझे आज खुशी है 3 वजह से। एक ये कि सस्ती बिजली, ये जो 6 प्रोजेक्ट्स हैं इनकी बिजली 5 सेंट से भी कम है, जबकि हम बिजली बाहर से 10-12 सेंट इतने पे ले रहे हैं। और प्रोजेक्ट्स में क्योंकि इम्पोर्टेड फ्यूल पे है, महंगी है, तो एक तो सस्ती बिजली, और ये जब आएगी तो इससे ओवरऑल जो 60% हमारा टारगेट है 2030 तक, तो ओवरऑल बिजली की कीमत नीचे आ जाएगी। दूसरी चीज़ क्लीन एनर्जी, ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अब आने वाली जनरेशन्स के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज आ रहा है ग्लोबल वार्मिंग का, और पाकिस्तान वो मुल्क है जो बड़ा वनरेबल है, नंबर 8 पे गिना जाता है जो मुल्क ग्लोबल वार्मिंग से मुतासर होगा। और उससे मुतासर इसलिए होगा कि हमें पानी का बहुत बड़ा मसला आ गई है, ये और बढ़ जाएगा मसला, क्योंकि हमारे ग्लेशियर्स के अंदर तेज़ी से पिघल रहा है पानी, तो वो ग्लेशियर्स फीड करते हैं ज़्यादातर हमारे दरियाओं को। तो एक्चुअली एक बहुत बड़ा इशू आ रहा है, इसलिए हमारे लिए तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम ग्लोबल वार्मिंग को फाइट करने के लिए अपनी एनवायरनमेंट का ख़ास तौर पे ध्यान रखें। तो ये क्लीन एनर्जी है, हवा से बनेगी एनर्जी, तो ये तो सेकंड इसकी बहुत बड़ी इसकी एडवांटेज है। और तीसरी चीज़ जो मैंने पहले बात की कि ये इंपोर्टेड फ्यूल पे नहीं है, हवा से बनेगी। जिस तरह हम पहले पानी से बिजली बनाते थे,
تو ہوا سے بجلی بنے گی امپورٹڈ، تو ہم پھر اگر روپیہ ہمارا کبھی سلپ بھی کرے تو ہمیں پرابلم نہیں ہوگا. ہم شاکس پہ ہمارا اکانومی نہیں ڈپینڈنٹ ہوگی کہ جب ہم امپورٹ کریں گے باہر سے. جو اب جیسی جو ہماری ڈی ویلیویشن ہوئی تو سارا پریشر پڑ گیا گورنمنٹ کے اوپر. ہمارا اتنا زیادہ جو ہمارے بجٹ میں سے اب سپورٹ کرنی ہے اپنی انڈسٹری کو، ان کو سبسڈیز دینی ہے کیونکہ وہ کمپیٹ کر رہے ہیں، تو ایک وشس سائیکل میں پھنسے ہوئے ہیں. تو یہ اس کی 3 بہت بڑی ایڈوانٹیجز ہیں رینیوبل انرجی کی، اور یہ جو ونڈ سے ہوا سے جو بجلی بنے گی. میں اس کے لیے ورلڈ بینک اور IFC کا بہت شکر گزار ہوں. الانگو آپ کا بہت شکر. الانگو کا اب تک اردو تو آ چکی ہوگی، تو آپ کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں جو آپ نے اس میں پوری طرح کوشش کی، کیونکہ ایک وقت پہ یہ پروجیکٹ یہ آلموسٹ لیپس کرنے لگا تھا. تو ان کی کوششوں سے ہم نے پھر بڑی خوشی ہے کہ اب یہ آگے بڑھ رہا ہے. میں آخر میں صرف ایک چیز اپنے قوم کو کہوں گا کہ اللہ نے ہمیں بڑے مشکل وقت سے گزارا ہے. یہ جو ہمارا پہلا سال تھا یہ بڑا مشکل تھا. مشکل کیوں تھا؟ کیونکہ بہت بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا. کبھی بھی کسی گورنمنٹ کو $20 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑا. اور اس کا خطرہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی وقت بھی روپے کے اوپر اتنا پریشر پڑے کہ روپیہ گرنا شروع ہو جائے، اور ہمارے پاس فارن ایکسچینج نہیں تھا روپے کو روکنے کے لیے گرنے سے. تو ایک بڑا مشکل وقت تھا. اور میں اللہ کا شکر گزار ہوں اپنی اکنامک ٹیم کا اس کے بعد کہ بڑی محنت سے اور مشکل وقت نکال کے آج ہماری اکانومی سٹیبلائز ہو گئی ہے. آج ہمارا روپیہ کوئی سپورٹ کے بغیر بجائے گرنے کے گین کر رہا ہے. ہماری سٹاک مارکیٹ ریفلیکٹ کرتی ہے مارکیٹ کا سینٹیمنٹ پازیٹیو ہو گیا. ہمارے جو مین انڈیکیٹرز ہیں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو رہا ہے، ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، اور جو انویسٹر کانفیڈنس ہے وہ بڑھ رہا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ اب ہمارا ڈائریکشن ٹھیک ہے. اب ہم نے یہاں سے آگے بڑھنا ہے، اور آگے بڑھنا کیا ہے کہ اپنی اکانومی کو چلانا ہے. جیسی ہماری اکانومی چلنی شروع ہوتا کہ لوگوں کو روزگار ملے. جو باٹم لائن یہ ہے کہ جو بھی ہم کریں اپنی عام عوام کی ہم بہتری کیسے کر سکتے ہیں، لوگوں کو کیسے اٹھا سکتے ہیں مشکل وقت سے. تو اس کا تو وہ سائیکل تب چلتا ہے ویلتھ کریشن سے. ہمارے پاس جب زیادہ پیسہ آئے گا اس کو ہم ٹیکس کریں گے، اس ٹیکس سے پھر اپنے نچلے طبقے کو اوپر اٹھائیں گے، جو کہ چائنا کی کامیابی کا راز تھا. میں عمر آپ کو مبارک دیتا ہوں، ندیم آپ کو، عرفان آپ کو. میں خاص طور پہ مبارک دیتا ہوں کہ آپ نے جو بجلی کی چوری تھی، اب مجھے کریکٹ کرنا، 120 ارب روپیہ آپ نے تقریباً 1 سال میں ریٹریو کیا ہے پچھلے سال کے مقابلے میں. یہ بہت بڑی آپ کی اچیومنٹ ہے. ہم اپنی گورنمنٹ کی طرف سے، لوگوں کی طرف سے آپ کو مبارک دیتے ہیں. شکریہ. وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبے کے دستخط کی تقریب تھی، اور وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ماحول دوست منصوبے پر خوش ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری ناکامی ہے کہ ہم شارٹ ٹرم منصوبے بناتے ہیں، اور سیاستدان یہ سوچتے ہیں کہ وہ 5 سال کے لیے آئے ہیں تو مختصر مدت کے منصوبے بنائیں.